मुज़ाकरात और दहशतगर्दी साथ साथ नहीं चल सकते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जैस्मीन मंजूर एंड वेलकम टू टुनाइट विद जैस्मीन। नाज़रीन, ये तो आप जानते हैं कि बम धमाकों में कोई कमी नहीं आई। पेशावर से लेके दीगर इलाकों पे सिक्योरिटी फोर्सेस पे अटैक्स जारी हैं। अलबत्ता ये एक और मामला है कि तहरीक तालिबान ने जब से हुकूमत ने उनके साथ नेगोशिएशंस का सिलसिला शुरू किया है और जब से कमेटी वहाँ गई है, आई है, फिर आपस में बैठी है, उनके पैगामात लेके आई है जिन पे गौर व फिक्र हो रहा है और दूसरे डायलॉग के दूसरे राउंड की तरफ जाने की बात हो रही है। धमाकों पर धमाके हो रहे हैं और पेशावर में लगी जंग और लगी आग पर पानी फेंकने के लिए कोई भी तैयार नहीं, लेकिन तहरीक तालिबान अब इसको कबूल नहीं करता। अब कन्वीनियंटली ये कह दिया जाता है एक तीसरी कुव्वत है। अब ये नामालूम तीसरी कुव्वत कौन है जो पाकिस्तान की आवाम पर बेगुनाह वार कर रही है। लेकिन सबसे बड़ी खबर इस वक्त की क्या है नाजरीन? सबसे बड़ी खबर यह है कि जैसे जैसे मामलात आगे बढ़ रहे हैं वैसे वैसे तहरीक तालिबान की डिमांड्स भी खुलकर अब सामने आ रही हैं। पहली डिमांड वाज़े तौर पर आपके सामने है और उन्होंने ये कहा है, दो कि कमेटी कुछ और कह रही है, तो ऐसा हो सकता ये है, फिर इसको हम इसी तरह लेंगे माजरत के साथ कि ये या तो वो कमेटी को मिसलीड कर रहे हैं, वो मीडिएटर्स की जो कमेटी है वो हुकूमत पाकिस्तान को मिसलीड कर रही है या अवाम को मिसलीड कर रही है या दीगर पॉलिटिकल पार्टीज को। क्योंकि जो तहरीक तालिबान के बयान आ रहे हैं उसमें अभी एक वाज़े बयान उनका ये आया है। उन्होंने ये कहा है मुल्ला फजलुल्लाह साहब ने कि पाकिस्तान के जो रहनुमा हो सकते हैं, एक आइडियल कैंडिडेट हो सकते हैं जिनमें भरपूर सलाहियत भी है मुल्क चलाने की। शाहिदुल्लाह शाहिद साहब ने कहा है कि उनकी शूरा मुल्ला फजलुल्लाह को क्योंकि खलीफा मानती है तो वो पाकिस्तान को चलाने के लिए राजी हैं और पाकिस्तान को की सरबराही कर सकते हैं और पाकिस्तान को शरई कानून के तहत, मजहबी कानून के तहत वो चलाने की ख्वाहिश भी रखते हैं। अब ऐसी ख्वाहिश को जाहिर करना इस मौके पर ये किस चीज़ की पेशन गोई कर रहा है? क्या वो ये मैसेज देना चाहते हैं गवर्नमेंट को कि उनके पास पूरी कैपेसिटी है टेक ओवर करने की? क्योंकि इसी तरह से मौलाना जो अब्दुल अजीज साहब हैं उन्होंने एक बयान दिया और उनसे शायद जो सवाल किया गया उन्होंने ये हमें तो ये बताया ऑफ एयर कि उन्हें मिस कोट किया गया, लेकिन उनको कोट एंड कोट बात भी पूछ लेंगे। वो ये कहते हैं कि 400 सुसाइड फीमेल बॉम्बर्स, खवातीन बॉम्बर्स तैयार करके रखी हुई हैं उन्होंने, और अगर जंग हुई इसी इंटरव्यू में जिसमें उन्होंने मुल्ला फजलुल्लाह को पाकिस्तान के खलीफा के तौर पर पेश करने की एक पेशन गोई भी की है और एक हुकूमत पाकिस्तान को दावत भी दी है अगर वो इसे कबूल करना चाहे तो। उसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि अगर जंग हुई तो, यानी कि अगर एक्शन करने की कोई भी कोशिश की गई नॉर्थ वजीरिस्तान में तो अंजाम बहुत बुरा होगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि वो तो प्रेशर डाल रहे हैं, साइकोलॉजिकल वॉर तो वो जीत चुके हैं, क्योंकि पाकिस्तान के आईन के खिलाफ, पाकिस्तान की दहशतगर्दी के एक्ट के खिलाफ गवर्नमेंट एक ऐसी निगोशिएशंस में पड़ चुकी है कि अगर वो उनकी बात मानती है तो आईन में तब्दीली करनी पड़ेगी, एंटी टेररिस्ट लॉ में तब्दीली करनी पड़ेगी और उनके नाम से कल अदम हटाना पड़ेगा और उसके साथ साथ 50,000 लोगों का खून भी माफ करना पड़ेगा। तो इस हवाले से अब जो दफ की कमेटी है उनका लाए अमल क्या होगा, क्योंकि उनकी एक बड़ी वाज़ेह ख्वाहिश आ चुकी है। जो कमेटी में उन्होंने ख्वाहिशात का इजहार किया है वो भी तकरीबन मुमकिन नहीं है कि हुकूमत पाकिस्तान कर सके। वो क्या है, इस ब्रेक के बाद आपसे वो भी डिस्कस करते हैं। हमें कमर जमान कायरा, सेनेटर रफीक रजवाना साहब और मेजर जनरल रिटायर्ड राशिद कुरैशी साहब जो कि सीनियर दिफाई एनालिस्ट भी हैं और फॉर्मर DGI SPR भी रह चुके हैं, तो उनसे गुफ्तगू करते हैं, क्योंकि आखिर उन्हीं के अदवार में यानी कि जनरल परवेज मुशर्रफ साहब में पे इल्ज़ाम लगाया जाता है कि उन्होंने हमें इस अंधी आग में झोंक दिया। क्यों झोंका था और आज जो नतीजे हम भुगत रहे हैं क्या वो उसी की वजह से है? राइट आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन।
तारुफ करा देती हूँ। कमरुज़्ज़मान कायरा साहब, सेक्रेटरी इत्तलात, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक अहम रुकन, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर इंफॉर्मेशन के। सेनेटर रफ़ीक रिजवाना साहब सीनियर रहनुमा हैं PMLN के, और मेजर जनरल रिटायर्ड राशिद कुरैशी साहब फॉर्मर DGI SPR। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का और ज्वाइन करने का। कायरा साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करूँगी। ये बताइएगा कि एक तरफ तो बॉम्ब ब्लास्ट हो रहे हैं, ये एक अलग बात है कि अब उसको तहरीक तालिबान कबूल नहीं कर रहा, लेकिन उनका और उनके साथ जो मीडिएटर्स हैं या दीगर लोग हैं जो इंटरनेशनल अखबारों को या पाकिस्तान की न्यूज़ वीक को जो अभी जिस किस्म के वो इंटरव्यूज़ दे रहे हैं या जिस किस्म की वो ख्वाहिशात जाहिर कर रहे हैं कि खत्ते के जो अमीरुल मोमिनीन हैं वो मुल्ला उमर, और उसके साथ उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान को चलाने की ख्वाहिश जाहिर की है मुल्ला फजलुल्लाह साहब ने। तो किस तरफ जा रहे हैं हम मतलब है गवर्नमेंट इज आई थिंक अगेंस्ट द वॉल नाउ। जैस्मीन, पहली तो बात यह है कि बड़ी हैरान कौन सूरत हाल बन गई है, तशवीशनाक सूरत हाल पैदा हो गई है। हुकूमत ने हमारी, आपकी, मीडिया की, सियासी जमातों की, सिविल सोसाइटी की मुखालफत के बावजूद हमने बहुत कुछ कहा और दुरुस्त कहा, हमारे ख्यालात गलत नहीं थे, लेकिन इसके बावजूद गवर्नमेंट ने वही रास्ता इख्तियार किए रखा जो उनकी दानिश में दुरुस्त था कि अमन को एक मौका देना चाहिए, कोशिश करनी चाहिए, सिंसियर कोशिश करनी चाहिए, मुज़ाकरात का अमल शुरू करना चाहिए। कमेटी उन्होंने फॉर्म की, कमेटी के ऊपर आपको मुझे किसी शख्स के ऊपर एतराज हो सकता है, सारी कमेटी के ऊपर एतराज हो सकता है, लेकिन ये एक अच्छा अमल था। सारी जमातों ने उसको, अगर उस दिन की जिस दिन कमेटी अनाउंस हुई है, अगर आप पार्लियामेंट्री जो प्रोसीडिंग्स है वो देखते हैं तो सारी जमातों ने उसको अप्रिशिएट किया, तो एक हौसला पैदा हुआ था। उसको जो रिस्पॉन्ड किया था तालिबान ने, वो भी एक अच्छा अमल था। उन्होंने कहा कि हम भी कमेटी फॉर्म करते हैं। वक्त के साथ साथ गवर्नमेंट की कमेटी तो खड़ी है, लेकिन तालिबान की कमेटी श्रिंक होती जा रही है और सूरत हाल बिगड़ती जा रही है। और मैं समझता हूं इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि कमेटी के मेंबरान ने, पहले तो यह है कि दोनों फ्रीकैन ने और खास तौर पर तालिबान ने जो कमेटी फॉर्म की थी वो विदाउट कंसल्टेशन की थी। और दूसरी बात यह है कि कमेटी ने पहले दिन से जो हुकूमती अरकान है और जो तालिबान की कमेटी के अरकान है, उन्होंने जो मीडिया के अंदर गुफ्तगू शुरू की और फिर जो जो उनकी मीटिंग्स होती रही उसके बाद वो तवातर के साथ मीडिया में आते रहे, उससे सूरत हाल और कंफ्यूज होती गई। और अब ये सूरत हाल है कि कमेटी के एक्चुअल फाल रुकन अगर देखा जाए तो वो सिर्फ मौलाना अपने जो हैं इब्राहिम साहब, जमात इस्लामी के जो अमीर हैं, शायद सिर्फ वो मेंबर रह गए हैं जो प्रोफेसर इब्राहिम साहब जो उनसे बाकायदा कॉरेस्पॉन्ड कर रहे हैं। अदरवाइज मौलाना समीउल हक साहब भी उस जो मुज़ाकरात करने वो गए थे तालिबान के साथ कंसल्टेशन के लिए उनकी मेन कमेटी के साथ, उसमें वो शामिल नहीं थे। लेकिन मैं समझता हूं कि तालिबान का ये मुतालबा कोई नया नहीं है, वो इस खित्ते के अंदर अपनी एक शरीयत नाफज करना चाहते हैं। मसला है कि वो ताकत के जोर पे करना चाहते हैं। इस मुल्क में लड़ाई हमारी उनके साथ जो है वो सिर्फ ये है, वो हमारे ही भाई हैं, वो उन्होंने तशद्दुद का रास्ता इख्तियार कर लिया है। हम कहते हैं कि इस मुल्क में तब्दीलियों का हक है, लेकिन वो तब्दीलियां बैलेट के जरिए आ सकती है, पार्लियामान के जरिए आ सकती है, बुलेट के जरिए नहीं। वो गोली के जोर पे, ताकत के जोर पे अपना नुक्ता नजर हमसे मनवाना चाहते हैं और हम पे इंपोज करना चाहते हैं। ये बात पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी को, पाकिस्तान के जमहूरियत पसंदों को कबूल नहीं है। उनका नुक्ता नजर अपनी जगह, हमें पाकिस्तान के आइन के अंदर रह के बातें करनी है। ये जो बात कही जाती है ना जैस्मीन के तालिबान से मुज़ाकरात, आइन पहले वो आइन को तस्लीम करे, मैं समझता हूं ऐसी कंडीशन के तहत मुज़ाकरात नहीं होंगे। मुज़ाकरात ओपन हो, उसके लिए कंडीशनलिटी ना रखें कि पहले वो हलफ उठाएं पाकिस्तान के आइन का, लेकिन हुकूमत वक्त जब उनसे मुज़ाकरात कामयाब होते हैं तो उस सूरत में हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी होगी कि वो आइन और कानून के दायरे के अंदर उनसे जो भी चीज सेटल करती है वो करे। हुकूमत को कुछ देना पड़ेगा, बिलाशुबा देना पड़ेगा, बिलाशुबा उनकी कुछ जो फिजिबल और आईनी तौर पे दुरुस्त बातें होंगी उनको तस्लीम भी किया जा सकेगा। जहां तक ताल्लुक मुल्ला उमर का है, मुल्ला उमर तो उनके अमीर थे, अमीरुल मोमिनीन थे अफगानिस्तान में। जब वहां पे अमरीकी अफवाज आई और उन्होंने आके, दुनिया भर की अफवाज आई और उन्होंने आके टेक ओवर कर लिया, उस वक्त से मुल्ला उमर रूपोश हैं, लेकिन तालिबान उनको अपना अमीरुल मोमिनीन मानते हैं। ये अगर हम तारीख से नजरें चुरा गए हैं या हम उस मामले को जरा भुला बैठे हैं तो और बात है। उन्होंने अपनी को नई पोजीशन नहीं ली। अब हमें देखना यह है कि इसके अंदर हमारे लिए स्पेस क्या है। अभी भी मैं समझता हूं कि तालिबान का जो नैरेटिव है वो उनकी कमेटी हो या तालिबान के अपने स्पोक्समैन हो,
وہ دونوں اطراف سے اپنی کانسٹیٹوئنسی کو بھی ایڈریس کر رہے ہیں, وہ پاکستان کے لوگوں کو بھی کہہ رہے ہیں, ان کی کمیٹی کے ممبران, کہ وہ آئین کے اندر رہتے ہوئے باتیں کرنے کو تیار ہیں. دوسری طرف ان کے ترجمان اور بیان دے رہے ہیں, یعنی وہ اپنی کانسٹیٹوئنسی کو دونوں طرح سے ایڈریس کر رہے ہیں. حکومت کی طرف سے ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ حکومت کے ہاں وہ کلیئرٹی وہ نہیں ہے. یقیناً حکومت کے کچھ کنسٹرینٹس بھی ہیں, کنسٹرینٹس ہیں, میں سمجھتا ہوں لمیٹیشنز ہیں گورنمنٹ کی, نہیں دیکھیں سر, لمیٹیشنز ہونا ایک اور بات ہے, لیکن ہم کیا مطلب گیو اینڈ ٹیک کا کیا معاملہ ہو سکتا ہے؟ کیا گیو کریں ہم؟ 50,000 بندہ ہم بھیٹ چڑھا چکے ہیں دہشت گردی کی, اور کیا گیو ان کریں؟ مطلب گورنمنٹ ہیز ٹو ٹیک آپ 50,000 کی بات کر رہے ہیں, میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کے اندر مسلمانوں کا خون بہا ہے نا. آپ صرف 50,000 لوگوں کی بات کر رہے ہیں, جو لاکھوں لوگ اس میں زخمی ہو کے ڈسیبل ہوئے ہیں, افواج کے بھی اور سپاہ اور سول لوگ بھی, جن کی زندگیاں عذاب ہو گئی ہیں, ہم ان کو بھولے بیٹھے ہیں. اسی طرح طالبان کی طرف سے جو خون بہا ہے وہ بھی تو ہمارا خون ہے نا, وہ تشدد کا راستہ اختیار کر بیٹھے ہیں. راشد قریشی صاحب, قائرہ ایک سیکنڈ دیجیے گا, قائرہ صاحب ایک سیکنڈ دیجیے گا. راشد قریشی صاحب یہ بتائیے کہ کیسے دیکھتے ہیں آپ ان معاملات کو؟ بیکاز اس میں ہم بہت دفعہ جا چکے ہیں, بہت معاہدے کر چکے ہیں, لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے کوئی نہ کوئی شک ایسی ہوتی ہے جس سے معاہدہ ٹوٹتا ہے, وہ بیک آؤٹ کرتے ہیں, اور پھر ان کی وہی بات شروع ہو جاتی ہے کہ ہمیں یہ والا نظام چاہیے, یہ غیر اسلامی نظام ہمیں نہیں چاہیے, ہمیں یہ نہیں کرنا, ہمیں وہ نہیں کرنا, اور ان دا مین وائل وہ ری گروپ کرتے ہیں اور زیادہ اگریسولی اٹیک کرتے ہیں. تو اب کیا سٹانس ہو سکتا ہے؟ فوج کے دماغ میں کیا ہوگا؟ پہلی بات تو یاسمین, جو قائرہ صاحب کہہ رہے تھے 100% باتیں وہ صحیح کہہ رہے تھے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ خیر ماشاءاللہ وہ منجے ہوئے پولیٹیشن ہیں, اور انہوں نے 5 سال جو پی پی کی حکومت میں بھی دیکھ لیا, اس سے پہلے بھی اور بعد میں بھی ہم شور سمجھتے ہی تھے کہ یہ ایک امپاسبلٹی سی ہے بات چیت کرنا اور کسی کنکلوژن پہ پہنچنا. لیکن پوری قوم ایک قسم کا تھرو دیئر ریپرزینٹیٹیوز ایک فیصلہ کیا کہ جی اس کو جو مرضی ہو جائے, جو مرضی کہیں, ایک موقع ضرور ملنا چاہیے بات چیت کو. فوج جتنی مجھے انفارمیشن ہے اس سے بہت پہلے بھی ٹرائبل ایریاز میں اور بہت سارے مذاکرات اور ڈیل کہہ لیں اور بات چیت کہہ لیں اور فیصلے کہہ لیں ہوتے رہے تھے طالبان یا ان کے ریپرزینٹیٹیوز یا لوکلز ٹرائبل ایریاز کے اور فوج کے درمیان. اور میں یہ آبویسلی بات کر رہا ہوں مشرف کے زمانے سے, بیکاز اس وقت انوالومنٹ ذرا زیادہ ہوئی, اور ہر معاہدہ آدھے گھنٹے نہیں تو گھنٹے کے اندر اندر طالبان یا ان کے ریپرزینٹیٹیوز یا ٹرائبل ایریا کے جو ریپرزینٹیٹیوز ہیں انہوں نے توڑا, فائدہ اٹھایا, اپنا جو مقصد تھا وہ پورا جب ہونے لگا تو معاہدہ توڑ دیا, ناپرواہ اس کی. سوات میں جو ہوا یا کہیں اور بھی ہوا ہمارے سامنے نظروں کے ہے. ایک ریجیکشن اور ایک انڈرسٹینڈنگ سی ہو چکی تھی کہ یہ اور کچھ نہیں چاہتے اس کے علاوہ کہ زبردستی بائی فورس اپنا طریقہ کار مسلح کریں پورے پاکستان پہ, جو اس وقت امپاسبلٹی سمجھی جاتی تھی. نہیں تو اب ہو سکتا ہے وہ, اب پاسبلٹی پولیٹیکل فورسز, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا جی. میں کہتا نہیں ہوں کیونکہ میں نہیں ڈسکریج کرنا چاہتا کسی کو بھی, جو بھی اگر 1% یا 0.5% بھی امید کسی کو ہے کہ کوئی مذاکرات کامیاب ہوں گے تو شاید مجھے چپ رہنا چاہیے اور بولنا نہیں چاہیے. لیکن مجھے کوئی شک نہیں ہے کہ یہ مذاکرات کہیں نہیں جائیں گے, کوئی آپس میں بات چیت کا فیصلہ نہیں ہوگا, کوئی رزلٹ پازیٹیو نہیں آئے گا. however اس کو سائیڈ پہ رکھ دیں, ریجیکٹ کر دیں, کیونکہ لوگ کہیں گے کہ نہیں یہ تو فوجی آدمی ہے, دیکھیں نا مذاکرات سے ہر چیز ریزالو ہوتی ہے. میں چھوٹا سا سوال آپ نے بھی شاید کیا, جو لوگ
50,000 आदमी, औरतें, बच्चे, इनोसेंट लोग, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी, फौज को कत्ल कर चुके हों, उनसे हम मुज़ाकरात करने चले हैं? हम क्या कहेंगे उनको, वो क्या कहेंगे हमें? कल को हर कातिल कहेगा कि जी आइए मुझसे मुज़ाकरात कीजिए, और फिर हम एक नतीजे पे पहुंचते हैं। अब इसका दूसरी साइड अगर देखी जाए तो लोग कहेंगे यार ये क्या कह रहा है, ये ऐसी बात कर रहा है कि तो फिर देखे ना, फिर तो कत्ल गारत हो जाएगी। अफसोस, वेदर श्रीलंका था या आयरलैंड था या दुनिया का कोई कोना था जहां ऐसी चीज शुरू हुई, एक जान भी जाया नहीं होनी चाहिए, ये मैं सबसे पहले नहीं, लेकिन हो रही है ना, आज भी मगर धमाका इसके हुआ, बगैर कल भी धमाका हुआ, उससे पहले नहीं भी होगा जी, होगा। और मैं हैरान होता हूं, मुझे हंसी आती है जब वो कहते हैं कि ओ ये हम तालिबान, हमारी जिम्मेदारी नहीं है। मतलब हम तालिबान वो लोग जो हर बात पे कत्ल करते हैं, ये कहते हैं कि अच्छा इस लड़की ने कहा कि मैंने स्कूल जाना है, इसके सर में गोली मार दो, इस बच्चे ने ये कहा कि मेरे स्कूल को ना उड़ाओ तो इसको भी बम से उड़ा दो, उसकी हम बात इस तरह मानते हैं। मौलवी अजीज हो या हाँ, मतलब है वो देखे ना, सारे मीडिया पे, सारी दुनिया में उनका एक मौकिफ तो जा रहा है और उनका वाज़ेह मौकिफ जा रहा है। मौलाना अब्दुल अजीज साहब ने यहाँ तक कह दिया कि जी वो तालिबान मुज़ाकरात के लिए कोई इतने मतलब जल्दबाजी भी उनको नहीं है, वो आराम से करेंगे। आई मीन दे हैव एम्पल ऑफ टाइम, वो सोच समझ के करेंगे, आपको जवाब देंगे। और उसके साथ ये कि उन्होंने साथ ये भी इस बात की भी इंडिकेशन दे दी कि उनके पास कितने सुसाइड बॉम्बर्स हैं। तो इसका मतलब ये है कि अगर नहीं होगा तो फिर वो पाकिस्तान की अवाम पे, अफवाज पे, पाकिस्तान की गवर्नमेंट पे अटैक करेंगे। और गवर्नमेंट से में बड़े बड़े लीडर जा चुके हैं, बेनज़ीर भुट्टो जा चुके हैं। मौलाना अजीज को मैं सुन चुका हूं जब ये लाल मस्जिद में बैठे हुए अपनी बातें कर रहे होते थे, कितनी सच्चाई थी और कितना झूठ था उसमें, वो मुझे पता है। जो ये बात करते हैं, एक एक लफ्ज में कितना झूठ होता है, कितनी गलत बातें करते हैं, वो भी पता है। मुझे कोई यकीन नहीं है इन पे। सो ये कहना कि हमारे पास 400 अच्छा सर, अब मेरे ख्याल से आई थिंक रजवाना साहब, ये मैं 2-3 चीजें आपके सामने रख देती हूँ, इनको मद्देनजर रखते हुए आप बताइएगा। देखिए, कमेटीज आपस में क्या बात कर रही हैं, वो क्या मैसेज लेके आ रही हैं। टॉक्स कहा गया था कि हिडन नहीं होंगे, सबके सामने होंगे, तो अब सबके सामने ही बयान आ रहे हैं। अभी शाहिदुल्लाह शाहिद साहब का एक और बयान आया है, उन्होंने कहा कि अगर पाकिस्तान में शरीयत का नफाज हो जाएगा, जो कि हमारी पहली डिमांड है, जिसकी वजह से हमने पाकिस्तान के लोगों के साथ जंग लगाई रखी है, तो पाकिस्तान के जो अमीरुल मोमिनीन हैं वो मुल्ला फजलुल्लाह होंगे। अब ये बार बार उनका ये बयान आना, मीडिया पे उनका अपने आप को फोकस रखना, बड़े कैलकुलेटेड तरीके से सिलेक्टिव ग्रुप्स को इंटरव्यू देना, न्यूज़ वीक से बात करना, फिर ब्लूमबर्ग टेलीविजन तक चले जाना इंटरनेशनली, क्या मैसेज हम देना चाह रहे हैं? आप इन शराइत को मद्देनजर रखते हुए, टू बी वेरी फ्रैंक, आप ये बताएं कि क्या हम कोई उम्मीद रखेंगे इस डायलॉग में पाकिस्तानी अवाम का या गवर्नमेंट का कोई फायदा होगा, कोई साख बचेगी हमारी? थैंक यू वेरी मच जी। देखिए, बात यह है कि सबसे पहले तो मैं समझता हूं कि ये डायलॉग का एक कोड ऑफ कंडक्ट होना चाहिए था। अभी वक्त है उसको अडॉप्ट किया जाना चाहिए कि कमेटी जो है कुछ आदमियों पर मुश्तमिल है दोनों अतराफ से। अब जो बात कमेटी में बैठ के होनी है, शराइत जैसी भी है अपेरेंटली अनरीजनेबल लगती है, मगर इंडिविजुअल्स के मुंह से आ रही है। वो उस कमेटी का हिस्सा है, गो वो उस तहरीक तालिबान के अहम तरीन लोग हैं, मगर मैं ये समझता हूँ कि किसी भी मुज़ाकरात का, किसी भी कोई सालसी हो या कोई भी बात हो, असूल ये होता है कि कमेटी या वो ग्रुप जब बैठेगा वो अपने अपने मुतालबात अपने अपने करके फिर टर्म्स ऑफ रेफरेंस बनेगा, उसके मुताबिक बात आगे बढ़ेगी। ये इस तरह से जो बातें हो रही हैं, मैं तो कम से कम इसको इसलिए एंडोर्स नहीं करता कि ये बातें हर इंडिविजुअल जो है ना वो अपने अपनी बात कर रहा है, जबकि इख्तियारात कमेटी के पास है, जबकि मुतालबात कमेटी के जरिए आनी चाहिए। और मैं ये बात वाज़ेह कर दूं कि वो मुतालबात जो क्लियरली दोज आर इन वायलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, कि वो कहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन का बिस्तर बोरी या लपेट है, इस पर मैं भी प्रीमेच्योर डिस्कशन समझता हूँ, क्योंकि मैं एक इंडिविजुअल का बयान है, उस पर मैं भी अपनी तरफ से एक इंडिविजुअल की हैसियत से अपने जवाबात देता जाऊं, तो फिर मेरा भी उन्हीं में शुमार हो जाएगा कि कमेटी वाले कुछ कह रहे हैं, कमेटी वाले कुछ नहीं कह रहे हैं।
نہیں رجوانا صاحب دیکھیں وہ کوئی پارلیمنٹیرین نہیں ہے, وہ کوئی قومی اسمبلی کے ممبر نہیں ہے کہ انہوں نے ایک پولیٹیکل پارٹی کا سٹانس رکھنا ہے. انہوں نے اپنی شورا کا موقف پیش کر رہے ہیں. نا شاہد اللہ شاہد از دی اسپوکس پرسن. میری عرض سن لینا, بھلے یہ موقف سنیے, بھلے یہ موقف وہ رکھیں کمیٹی میں, ایکسیپٹیبل ہے یا نہیں ہے وہ ایوری باڈی نوز اٹ کہ کہاں تک ایکسیپٹیبل ہے یا بالکل نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہماری شرط تو ہے, مگر یہ ساری چیزیں میں یہ سمجھتا ہوں جہاں کمیٹی کی میٹنگ ہو, جہاں ڈائلاگ ہو, وہاں پہ یہ زیر بحث آنی چاہیے. اور ان کو چاہیے کہ انڈیویجول جو بیانات آ رہے ہیں, جیسے بھی آپ کہہ رہے تھے کہ کبھی کوئی صاحب نیوز ویک کو اپنا انٹرویو دے رہے ہیں, کہیں فورن چینل کو دے رہے ہیں, آئی سے کہ یہ ساری غلط باتیں ہیں. اور اس سے پہلے جب کہ مذاکرات ابھی بیٹھنا ہے, چلنے ہیں, کب تک کیسے کامیاب ہوتے ہیں اس کے بارے میں بھی اب آہستہ آہستہ لوگ پریشان مزید ہو گئے, اور دھماکوں کی وجہ سے دے آر جسٹیفائڈ. تو یہ باتیں جو ہے نا یہ غلط ہو رہی ہیں. اس طرح سے مذاکرات میں کوئی اگر بات آگے بڑھتی بھی ہے, اللہ کرے, تو اس میں اس چیزوں کو نقصان پہنچے گا. یہ چیزیں کم از کم بند ہونی چاہیے کہ کوڈ آف کنڈکٹ ہو کہ کوئی کمیٹی کا کوئی فرد واحد وہ. سر دیکھیں میرا ایشو ان کے بیانات نہیں ہے رجوانا صاحب. کوڈ آف کنڈکٹ گورنمنٹ کا یہ ہونا چاہیے کہ کائنڈلی پلیز ٹیل دیم ٹو اسٹاپ کلنگ اس. دیٹ شوڈ بی دا کوڈ آف کنڈکٹ. ناؤ اگر ہم یہ کوڈ آف کنڈکٹ بنا لیں کہ آپ نے یہ مذاکرہ, دیکھیں نا مطلب آپ کی پرائیورٹی کیا ہے سر گورنمنٹ کی, کہ کوڈ آف کنڈکٹ بنا لے کہ شاہد اللہ شاید بیان نہ دے, پبلک کو مارتے رہے. یہ کیا کوڈ آف کنڈکٹ ہے؟ نہیں اگلی بات نہیں سمجھے نہیں آپ نے بات کی ہے میرے ساتھ بیانات کی حد تک. اگلی جو بات کر رہے ہیں وہ تو سب سے پہلے ہونی چاہیے کہ اگر آپ سنسیئر ہیں بات کرنے میں, جو باتیں بند ہونی چاہیے. اس پر تو کوئی ذی شعور اس پہ اختلاف کر ہی نہیں سکتا. تو سر کمیٹی نے آپ کو کیا جواب دیا پھر آ کے؟ حکومت کی کمیٹی جو ملنے گئی تھی, جو لوگ گئے تھے, انہوں نے میڈیٹرز, میں نہ کمیٹی کا حصہ ہوں نہ اس کا جواب دیا میرے سامنے, تو میں کیا کہہ سکتا ہوں کہ کیا جواب دیا. سینیٹر صاحب آپ گورنمنٹ کا حصہ تو ہیں نا. میرے سے تو آپ وہ سوال سنیے, میری بات سنیں نا, میرے سے تو آپ وہ سوال کریں نا. آپ کہتے ہیں مجھے کیا جواب دیا, بات یہ حکومت کو انہوں نے جواب دینا ہے. جواب اب سامنے مزید آ جائے گا. یہ دن بہ دن جو بات بڑھ رہی ہے دونوں اطراف سے, کتنی بڑھ رہی ہے, کتنے نقصانات ہو رہے ہیں, کتنے عوام جو ہے ہیجان کا شکار ہیں, کس طرح سے لوگ جو ہے نا. اچھا یعنی کہ there is total chaos and confusion on the side of the government sir. یہ جیسے ون مین شو مجھے لگ رہا ہے. جیسمین ایک منٹ, جی کس کا شو لگ رہا ہے جی؟ ایشو یہ ہے رجوانا صاحب جو بات کہہ رہے ہیں وہی تو ہے کہ یہ باتیں اگر میڈیا کے اندر آپ کے سوال میں یہی ہے نا کہ وہ کیا پوچھ رہے ہیں آپ سے, کیا کچھ نہیں بتانا چاہیے. کمیٹی کو ابھی اپنی مین سٹریم لیڈرشپ کے علاوہ, یعنی جو گورنمنٹ کی کمیٹی ہے وہ صرف وزیر اعظم صاحب کو یا جو ان کے ڈیزگنیٹڈ وزیر داخلہ ہیں ان کو, ان کے علاوہ کسی کو کچھ نہ بتائے. وہ میڈیا کا آپ تو پوچھیں گے سوال. اسی طرح طالبان کے جو نمائندہ کمیٹی ہے ان کو بھی چاہیے کہ طالبان کی شورا کے علاوہ کسی سے بات نہ کریں. تو پھر پارلیمنٹ میں آپ کے سامنے قائرہ صاحب پھر پارلیمنٹ میں یہ کیوں ڈیسائیڈ ہوا تھا؟ پارلیمنٹ میں ابھی نہیں آئے گا. پارلیمنٹ میں اس طرح نہیں آتی باتیں. پارلیمنٹ میں کوئی کنکریٹ صورت میں بات بنے گی, وہ چیزیں گورنمنٹ جو ہے وہ پارلیمنٹ میں لے کے آئے گی. طالبان کی کمیٹیوں کے ممبران کو اپنے آپ کو میڈیا سے دور کر لینا چاہیے. آپ کی ضرورت اپنی جگہ, آپ ان کے منہ مائک دیں گے نہیں. دیکھیں قائرہ صاحب یہ بات نہ کریں. جو پارلیمنٹ کے اندر ڈیسائیڈ ہوا تھا, تحریک انصاف کے اور باقی ممبران نے اس پہ ایگری کیا تھا, پیپلز پارٹی نے بھی ایگری کیا تھا ایز این اپوزیشن کہ بھائی اب اوپن ڈائیلاگ ہوگا. نہیں ہمارا یہ بھی حق نہیں ہے کہ اوپن ڈائیلاگ کا مطلب میڈیا کے ذریعے ڈائیلاگ نہیں ہوتا. اوپن ڈائیلاگ سنیں اوپن ڈائیلاگ کا مطلب یہ ہے کہ دونوں طرف سے کمیٹیاں ہوں گی, ان کمیٹیوں کا آپ کا بھی پتا ہوگا, ساری قوم کو پتا ہوگا. اوپن ڈائیلاگ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ مذاکرات جو ہوں گے وہ ان کیمرہ آپ ساری قوم کو دنیا کو دکھا رہے ہوں گے. اس طرح کے مذاکرات تو پھر ہم کس کا موقف مانیں؟ جیسمین دیکھو, اگر آپ کا نقطہ نظر مان لیا جائے کہ میڈیا کے ذریعے کھل کے باتیں ہوں تو پھر تو 50 چینل ہیں اور 150 پروگرام ہے, پھر تو کہیں بات بنے گی نہیں, پھر تو کسی طرف بات رکے گی نہیں. اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ قوم کے علم میں ہو, وہ لوگ جو ڈیزگنیٹڈ ہیں, جو مینڈیٹڈ ہیں اس کام کے لیے, وہ باتیں کریں, شاید اللہ شاید مینڈیٹڈ ہی ہے نا. ریڈ صورت میں بات آئے تو ہمارے سامنے آئے. قائرہ صاحب شاید اللہ شاید میری گزارش ہے زیادہ اوور ایمفسائز نہ کریں ان کے بیانات کو, پلیز میری ریکویسٹ ہے آپ سے. یو میں ڈیفر ود می, اوور ایمفسائز کر رہے ہیں آپ میڈیا والے حضرات ان باتوں کو. سن لیں نا میری ذرا پلیز بات سن لیں. اچھا ایک سیکنڈ مجھے ایک چھوٹا سا بریک لینے دیں. ایک سیکنڈ میری اب کام کی سر ایک لینے دیں, ویل کم بیک ٹو دس.
वेलकम बैक। सेनेटर साहब, आप कुछ कह रहे थे, अपना प्लीज कंटिन्यू कीजिएगा, लेकिन एक बात मैं आप तीनों अपने गेस्ट को बता दूं कि ये खबर देना हमारा काम है, और इस वक्त की ताज़ा तरीन खबर ये है कि तहरीक तालिबान ने ये कहा है कि मौलाना समीउल हक के थ्रू जो 15 डिमांड्स हमने बताई हैं वही हमारी डिमांड्स हैं, और जो मीडिया, अब ये वो कह रहे हैं पाकिस्तान का मीडिया जो हमारी और फॉरेन मीडिया जो डिमांड्स हमारे बिहाफ पर एट्रीब्यूट कर रहा है वो बिल्कुल करेक्ट है, वी स्टैंड बाय इट। तो कम से कम वो हिमायत कर रहे हैं कि पाकिस्तान का मीडिया सच बोल रहा है। उनकी 15 शराइत क्या है ये हम बता चुके हैं। रजवाना साहब, ये बताइए कि इनमें से कौन सी ऐसी शराइत है जो पाकिस्तान की गवर्नमेंट आप समझते हैं के लिए काबिल? नॉर्थ वजीरिस्तान से फौज वापस बुलाना, शरीयत का निफाज करना, सारे पैसों की रीइंबर्समेंट करना, ये सब कुछ करने के लिए तैयार है? देखिए जी, ये मुतालबात जब कमेटी में जाएंगे, कमेटी ने उसके बाद डायलॉग करना है और फैसला करना है। उससे पहले मैं कह दूं जी मुझे मुतालबात मंजूर नहीं है, इट इज़ ओवर डूइंग। बाकी मतलब सेनल एलिमेंट, ये हर बंदा ये समझता है ये मुतालबात की क्या डेप्थ है, मुतालबात कितने प्रैक्टिकेबल हैं, मुतालबात जो है ना ये जो कहे जा रहे हैं उस पर पाकिस्तान जो है ना किस तरह पाकिस्तान के लोग, जबकि पार्लियामेंट मौजूद है, तमाम जमातों को कंसेंसस मौजूद है, तो मैं इस पर ज़्यादा इसलिए डिबेट नहीं करना चाहता या अपने ख्यालात का इज़हार नहीं करना चाहता कि मैं तो अपने आप को कोड ऑफ कंडक्ट का इस तरह से जो मैंने अपने ऊपर लागू करना है उसका पाबंद समझता हूँ कि दिस इज़ ओवर डूइंग, दिस इज़ प्री मेच्योर। इसलिए मैं तो इसके बाद ये एक मुतालबे को रख लूँ और आई शुड गिव माई ओन ओपिनियन, इट्स नॉट गुड फॉर मी। जनरल राशिद कुरैशी साहब, एक बात बताइएगा, मैं एक बात पूछना चाहती हूँ, ये जिनकी हम बात कर रहे हैं, जिस शुरा की हम बात कर रहे हैं, जो शायद शायद उनकी जो कोर उनका ग्रुप है, जिन्हें हम जानते हैं कि कहाँ बैठे हैं, क्या कर रहे हैं, कहाँ से, जिनसे हम बात भी कर रहे हैं, क्या उस ग्रुप की तरफ से अगर कोई इंडोर्समेंट आती है तो हम उसे रिजेक्ट कर दें? हम ये कहें हम तो कोड ऑफ कंडक्ट में हैं जी, वो पता नहीं सच बोल रहे हैं या नहीं बोल रहे, उन्होंने गवर्नमेंट को कुछ और कहा है और दुनिया को वो कुछ और कह रहे हैं। इज दैट ट्रू? ऐसा हो सकता है? ये आई गेस एक इंडिविजुअल की अपनी अपनी राय होगी इसमें कि एक्सेप्ट करे कि रिजेक्ट करे, बट फ्रैंकली मुझे पर्पसलेस ये सारा इशू लग रहा है, विच इज़ बैड बिकॉज पीपल विल से कि यार ये तो बिल्कुल नेगेटिव साइड पे जा रहे हैं, पर मुझे पता है कि इनकी क्या डिमांड्स हैं, मुझे पता है ये क्या कहते रहे हैं, मुझे पता है ये कितने सच और कितना झूठ बोलते हैं, और ये शरीयत की बात करके, इसकी बात करके, उसकी बात करके बेसिकली पार ग्रैबिंग इनका एक एम है, और वो जब एक्सेप्ट नहीं होता है तो ये कत्ल गारत पे उतर आते हैं। और अफसोस कि हमने शायद सोचना ही छोड़ दिया कि ये इनका पर्पस क्या है। अब ये कहना कि अफ़गानिस्तान में फलाना जो था वो अमीरुल फलाना था और उसका फजलुल्लाह मियाँ जो हैं वो अमीरुल मोमिनीन होंगे, मतलब रिडिकुलस बातें हैं, वो चीज़ें जो शायद अल्टीमेटली, अगेन मुझे पॉलिटिशियंस के बारे में ये नहीं कहना चाहिए, कभी एक्सेप्ट नहीं करेंगे, कभी हो नहीं सकता, और सो अल्टीमेट जो इसका रिजल्ट है वो बहुत बड़ा ज़ीरो है। लेकिन शाहिदुल्लाह शाहिद की बात भी सुन लें, और आप आई गेस मेरे जैसे लोगों को चुप रहना चाहिए, और जो हुकूमत वक्त या हमारे पॉलिटिशियंस या हमारे पार्लियामेंटेरियंस चाहते हैं, समझते हैं ठीक है, उनकी बात सुन के देखते हैं कितना आगे बढ़ सकते हैं। कायरा साहब, कितना आगे बढ़ सकते हैं? क्योंकि इसमें देखिए बात यह है कि इसमें बेसिक इशू तालिबान और गवर्नमेंट की कमेटियों का इशू है, उनको खामोश रहना चाहिए, उनको मीडिया पे नहीं आना चाहिए। बाकी आपका हक है, आप सियासी जमातों से, आप एनालिस्ट से आप अपने राय दें, लोगों से राय लें, उसके ऊपर अपनी कौमी एक राय, इत्तेफाक राय कायम करें, लेकिन कमेटियों को, जो रजवाना साहब ने कहा मैं बिल्कुल एंडोर्स करता हूं, कमेटियों को इस पर खामोश रहना चाहिए। उसका जो आउटकम आएगा वो आउटकम जो है अल्टीमेटली वो पार्लियामान में या एडमिनिस्ट्रेटिव को ऑर्डर होगा तो उसको ऊपर एग्री होना पड़ेगा। गवर्नमेंट के लिए ये बहुत मुश्किल मरहला होता है। हो सकता है मुज़ाकरात की सूरत में कोई ऐसा फैसला गवर्नमेंट को करना पड़े, कोई ऐसी बात माननी पड़े जो पॉपुलर मैंडेट या पॉपुलर जो सेंटिमेंट है इसके खिलाफ हो,
لیکن گورنمنٹ حالات کے تحت مجبور ہو کے یا مصلحت کے تحت کوئی ایسی بات مانے جو مجھے نہیں پتا کہ ماننی پڑے گی یا نہیں، لیکن اگر ایسی صورت بنتی ہے تو اگر پہلے ہی ہم اس کو اوپن کر دیں گے اور ڈیبیٹ کر دیں گے تو گورنمنٹ کے لیے فیصلے کرنے مشکل ہو جائیں گے. پیپلز پارٹی جو نے ڈیمانڈ کیوں نہیں ان کی مانی آئی ہے 15 ڈیمانڈ، ان میں سے بہت ساری باتیں مانی جا سکتی ہے، کچھ باتیں نہیں بھی مانی جائیں گی، لیکن ساری باتیں تو ان کی مانی نہیں جائیں گی نا، گورنمنٹ کی طرف سے بھی کوئی باتیں کی جائیں گی. بالکل. جہاں تک تعلق ڈیولپمنٹ کا ہے، فوج واپس بلانے کا ہے، بھئی فوج کہاں واپس بلانی ہے؟ فوج کی کنٹونمنٹ جہاں پہ ہیں وہاں پہ فوج واپس آ سکتی ہے، اور اگر فوج آپریشنل فیلڈ میں کہیں موجود ہے تو اپنے ملک میں ہے، کسی دوسرے ملک میں نہیں ہے. ہاں فوج ان کے خلاف اگر کوئی آپریشن کر رہی ہے تو وہ کہا جا سکتا ہے کہ فی الحال اس کو روک لیا جائے جب تک یہ کسی طرف کنکلوڈ نہیں ہو جاتے مذاکرات. لیکن ایشو یہ ہے کہ طالبان بڑے سمجھداری کے ساتھ اپنے کارڈز کھیل رہے ہیں. ایک بات میں گورنمنٹ کو بھی واضح کر دیتا ہوں، میڈیا کو بھی واضح کر دیتا ہوں، یہ قمر زمان کی رائے ہو سکتی ہے، یہ پیپلز پارٹی کی رائے ہو سکتی ہے، میں سمجھتا ہوں یہ سول سوسائٹی کی رائے ہو سکتی ہے کہ جو بھی نظام لے کے آئے بھلے وہ پارلیمان کے ذریعے بھی آئے. یہ بات میں ایک سیاسی کارکن اور ایک جمہوریت پسند ہونے کے باوجود کہہ رہا ہوں، یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے کہ بھلے وہ پارلیمان کے ذریعے بھی آئے، بھلے وہ اسلامی نظارتی کونسل کے ذریعے آئے، لیکن پاکستان کی عورتوں کو، ہماری بچیوں کو وہ سر ڈھانپتی ہیں یا نہیں ڈھانپتی، وہ لباس کس طرح کا، وہ شلوار قمیض پہنتی ہیں یا پتلون پہنتی ہیں، وہ ساری ہمارے لیے باعثمت ہیں. ان کو دیے گئے حقوق ہوں، اس ملک کے اندر تیل تشیع کے حقوق ہوں، اس ملک کے اندر بریلویوں کو دیے گئے حقوق ہوں، اس میں ہندوؤں اور عیسائیوں کو دیے گئے حقوق ہوں، کمزور طبقات کے جو حقوق ہیں اس پہ کوئی کمپرومائز، بھلے وہ شریعت کے نام پہ ہو، بھلے وہ آئین کے نام پہ ہو، بالکل قبول نہیں کریں گے اور بھرپور طریقے سے اس کو ریزسٹ کریں گے. یہ ہمارا ریزالو ہے، یہ طے شدہ ہے. یہ گورنمنٹ کو بھی اپنی ڈیڈ لائن دیکھ لینی چاہیے اور اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا. اس ملک کا جمہوری ڈھانچہ اگر خراب ہوا جیسمین، یہ ملک سینٹرسٹ نظام کے طور پہ نہیں چل سکے گا. یہ ایک وفاقی پارلیمانی ملک ہے. اس نظام کو اگر توڑنے کی اور پاکستان کی آئین کو اگر چھیڑنے کی کوشش کی گئی تو یہ بات سمجھنی ہوگی کہ اس ملک کا آئین دوبارہ ہم سے نہیں بن پائے گا. آپ یہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ اس ملک کو ہم اکٹھا نہیں رکھ پائیں گے. قاہرہ صاحب آپ یہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیا آپ کو شک ہے کہ حکومت اس طرح کے پریشر میں آ کے آئین میں کچھ تبدیلی کر سکتی ہے؟ دیکھیے ایک بات کی جا رہی ہے جو گورنمنٹ کی نہیں، طالبان کی کمیٹی ہے، گورنمنٹ کی کمیٹی نے بھی یہ بات کہی ہے. طالبان کی کمیٹی کے ممبرز نے اوپن ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے کہا ہے کہ ہاں آئین کے ذریعے شریعت نافذ ہو سکتی ہے. اب جہاں تک میرا ناقص علم ہے، شریعت تو کسی ایک خاص سیکٹ کے لوگوں کا قرآن ایک انٹرپریٹیشن ہے. وہ قرآن کو کس طرح انٹرپریٹ کرتے ہیں، اس سے کس طرح لیجسلیٹ کرتے ہیں، دیٹ از شریعت. اس ملک کے اندر 30% جو ہیں وہ اہل تشیع ہیں. اس ملک کے اندر کو 35-40% جو ہیں وہ بریلوی ہیں. 15-20% کے قریب آپ کہہ لیجئے دیوبندی ہیں. اسی طرح کچھ اہل حدیث اور وہابیز ہیں، اقلیتیں ہیں. اس ملک کے اندر کسی کی رائے دوسرے پہ مسلط نہیں ہو سکتی. اسی لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ یہ وفاقی پارلیمانی نظام ہے، 4 صوبوں پہ مشتمل ملک ہے. یہ 4 صوبے ایک ملک بناتے ہیں، یہ ایک ملک 4 صوبے نہیں بناتا. یہ بات ہمیں ذہن میں رکھنی ہوگی، اور یہی ڈکٹیٹرشپس کا المیہ رہا، یہی ملائیت کا المیہ ہے کہ یہ دونوں سینٹرسٹ نظام کے قائل ہیں. یہ ایک مضبوط مرکز چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ سارے ملک میں یونیفارم نظام آئے گا. ایسا نہیں ہوتا. آپ نے صوبائی حکومتیں بنائی ہیں، ان کے بھی اختیارات دیے ہوئے ہیں، ان کے اپنے مینڈیٹ ہیں جو آئین کے اندر درج ہے، اور بڑی مشکل سے یہ آئین بنا ہے. کیا آپ اس قسم کے کسی نظام کی حمایت کر سکتی ہے آپ کی گورنمنٹ؟ بات یہ جی کہ میں اس طرح اس کا جواب دیتا ہوں کہ یہ طالبان سے واحد پہلے مذاکرات کی ایک ایفرٹ ہے جس کو کہ ایک مینڈیٹ ہے اس کے پیچھے، پولیٹیکل، ڈیموکریٹک اینڈ مورل مینڈیٹس. ایوان میں زیر بحث آئی بات، اے پی سی ہوئی اور تمام جماعتوں نے بڑا پازیٹیو رول ہمیشہ ادا کرتی ہیں. محب وطن جماعتیں ہیں، ساری سیاسی جماعتیں ہیں، ان کو ملک کے امن و امان کی فکر ہے. وہ مینڈیٹ کی سپورٹ سے یہ بات ہو رہی ہے. تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ مذاکراتی ٹیم کوئی بھی سفارشات ہوں گی، میں نہیں سمجھتا کہ حکومت ان سفارشات کو آن اٹس اون کوئی ان کے بارے میں فیصلہ کرے گی. ڈیفینیٹلی دی میٹر ہیز ٹو بی براٹ اگین بیفور دی اے پی سی. دس از مائی ویو. اس کے بعد پارلیمان ہے. تو یہ ایسا ایک مینڈیٹ دیا گیا ہے ڈیموکریٹک مورل کہ جو ہے نا ایک مطلب ہے کنسنسس سے. اب رہی بات کہ ان کے جو مطالبے، سوری معذرت کے ساتھ ایک چیز میں کنفرم کرنا چاہی تھی، جو اب تک اطلاعات ہمیں موصول ہوئی ہیں اس کے مطابق تو ان کو یہ گارنٹی دی گئی ہے نا دونوں کمیٹیز کو کہ پارلیمنٹ میں آپ سے کو چھوڑ دیں، میاں محمد نواز شریف وزیر اعظم کے طور پر خود گارنٹر ہوں گے. نہیں ایسے گزارش یہ سنیے جی، گارنٹر جو ہے نا
کوئی وزیر اعظم خود گارنٹر نہیں ہوتا, اٹس دی اسٹیٹ, اور صاف ظاہر پارلیمانی نظام ہے, جمہوری نظام ہے, یہ کوئی ایک آدمی اکیلے فیصلہ نہیں کر سکتا. یہ میں بھی دی پرائم منسٹر آف دی کنٹری, میری نظر میں بھی ایک کارکن ہوں, میں بھی لا کو اور کانسٹیٹیوشن کو سمجھتا ہوں. باقی یہ آپ نے سوال کیا کہ یہ نظام آپ کو قابل قبول ہے, مجھے تو وہ نظام ہے جو چل رہا ہے آئین کے اندر, اس کے اندر جو کوئی چھوٹی موٹی خرابی ہے اٹ کین بی ٹیکن کیئر آف. آئین اور قانون سے میں تو بات نہیں کر سکتا. اور بات یہ ہے کہ آئین سنیں سر, چھوٹی موٹی خرابی جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں وہ کیا خرابی ہو سکتی ہے؟ وہ تو دیکھیں نا کہ وہ تو آپ دیکھیں ہر وقت امپروومنٹ کی گنجائش ہوتی ہے. میں اس کو اس طرح سے نہیں کہہ رہا کہ جو طالبان کہہ رہے ہیں اس کے مطابق وہ ہونا چاہیے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں چھوٹی موٹی خرابی سے میرا مراد ہے کہ اوور آل کیپنگ دی پولیٹیکل سسٹم, دی لیگل سسٹم ان دی کنٹری, اس میں کوئی ایسی بات ہے کسی کو اس سے کوئی اختلاف ہے, کوئی بات ہے تو دیٹ کین بی ڈسکس بیفور دی پارلیمنٹ. مگر اس آئین کو اتنی محنت سے بنایا تمام سیاسی جماعتوں میں, جن میں ان میں سیاسی جماعتوں میں مذہبی قائدین بھی اس وقت پارلیمنٹ میں موجود تھے. یہ ایک ایسا ایک خوبصورت جو ہے نا یہ ایک گلدستہ ہے, اس کو تو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہیے. ہاں کسی بھی پوائنٹ پر, کسی بھی بات پر, کسی بھی آرٹیکل پر بدلتے ہوئے تقاضوں کے مطابق گفتگو کی جا سکتی ہے. باقی رہی بات ہر طبقہ فکر کو, ہر مذہب میں جتنے بھی فرقے ہیں ان سب کو آزادی ہے. اب میں کسی پہ بالکل اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے کہ آئی کانٹ امپوز مائی ویو, ریلیجیس ویوز اگینسٹ اور اپون اینی بڈی, میں تو نہیں کر سکتا. جیسمین ایک بات مجھے کہہ دیا آخر پہ. جی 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 کہہ دیں. دیکھیے گزارش ہے, چلو قائرہ صاحب کی بات سن لیں. ساری رضوان صاحب بڑی معذرت سے میں گزارش کرتا ہوں جیسمین, جی ہمارا طالبان سے نقطہ نظر کا اختلاف ہے, طریقہ کار کا اختلاف ہے, تشدد کا اختلاف ہے. وہ بلٹ کے ذریعے باتیں کرتے ہیں, بیلٹ کے ذریعے باتیں کرنا چاہتے ہیں. ہماری ان سے بھی یہ گزارش ہے, اگر آپ سمجھتے ہیں, آپ کہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر جو لڑائی جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ دوستی کی وجہ سے ہے, امریکہ اس خطے کے اندر پاکستان میں امن نہیں چاہتا, یہ ان کا نیریٹو ہے. بھائی اگر آپ سمجھتے ہو کہ امریکہ اس خطے کے اندر امن نہیں چاہتا تو میں تم سے اپیل کرتا ہوں, آؤ گورنمنٹ کے اس بات کو رسپونڈ کرو اور امن کرو اس ملک کے اندر. امریکہ کی جو سوچ ہے اس کو فیل کر دو, امریکی فلسفی کو اس ملک کے اندر ناکام کر دو. آج تو مسلمان کی گولی مسلمان کو مار رہی ہے, اس پہ امریکہ خوش ہوتا ہے تو ہوگا, اگر ہندوستان خوش ہوتا ہے تو ہوگا, کوئی اور ملک خوش ہوتا ہے تو ہوگا. اگر آپ خود مسلمانوں کا خون بہانا بند کرو گے, ایک دوسرے کے اوپر طاقت, دیکھیں نا میں نے جو تاریخ پڑھی, مجھے جو پڑھایا گیا بچپن سے لے کے آج تک, وہ یہ تھا, وہ جیسمین یہ تھا کہ اسلام تبلیغ سے پھیلا ہے, اسلام محبت اور بھائی چارے سے پھیلا ہے, یہ طاقت اور تلوار کے ذریعے نہیں. تلوار کے ذریعے ایک سیٹ مجھ پہ کیا پھیلانا صاحب, اسلام تو ملک میں ہے, اس کو کیا پھیلانا ہے آپ نے, یا تو کوئی ایسی یہی تو میں کہہ رہا ہوں, ایک سیٹ جو ہے وہ مجھ پہ مسلط کرنا چاہتا ہے, یہ کس طرح قبول کرے گا؟ کوئی بھی ایسا سر وقت بالکل نہیں ہے, وقت بالکل نہیں ہے سر. تھینک یو, آئی لائک ٹو تھینک آل مائی گیسٹ. یہ بات بالکل درست کی ہے قائرہ صاحب, رجوانہ صاحب اور راشد قریشی, بہت شکریہ فار جوائننگ اس. ناظرین یو کین رائٹ ٹو می آن فیس بک اینڈ ٹویٹر. یہ بالکل ٹھیک بات ہے, مسلط نہیں کیا جا سکتا, ہاں منوایا ضرور جا سکتا ہے ود سم کائنڈ آف, جس کو یہ کہتے ہیں نا کہ جسٹیفیکیشن, اس کا کوئی وہ بھی ریزن بھی ہونی چاہیے, کوئی لاجک بھی ہونی چاہیے. وداؤٹ لاجک ایک ڈیموکریٹک کنٹری کی پورے خد و خال کو آپ بلیٹ کے ذریعے سیبوٹاج نہیں کر سکتے. اپنا خیال رکھیے گا. رائٹ ٹو می. اللہ حافظ. With Jasmine was brought to you by, in association with